آواز بلند نعرہ صلوات. برائے تاجیل ظہور امام زمانہ بلند تر صلوات. فاتحہ. بسم اللہ. بابا کو روتے روتے جو زہرا گزر گئی، بابا کو روتے روتے جو زہرا گزر گئی، گل پڑ گیا کہ بنت نبی کوچ کر گئی، پاکوں کے رنج سہ کے حضور بدر گئی، محبوب کبریا کی عزادار مر گئی، 18ویں برس نے یہ آفت دکھائی ہے، کالے نبی کو چرخ نے لوٹا دعائی ہے، آلے نبی کو چرخ نے لوٹا دعائی ہے، سبتین گھر میں آئے جو بے تاب و بے قرار، اسما سے پوچھنے لگے اماں کا حال زار، وہ بولی نیند آ گئی ہے شکر کردگار، کھانا تو جلد کھا لو کہ بھوکے ہو میں نثار، بولے کہ چین دے گا زمانہ تو کھائیں گے، اماں ہمیں کھلائیں گی کھانا تو کھائیں گے، اماں ہمیں کھلائیں گی کھانا تو کھائیں گے، یہ سن کے بے قرار ہوئی وہ جگر فگار، چادر زمین پہ پھینک کے چلائی بار بار، بچے ہیں ان کو صبر دیا میرے کردگار، اب وہ کھلانے والی کہاں تم پہ میں نثار، پیارو تمہاری پالنے والی گزر گئے، کھاؤ گے کس کے ہاتھ سے اماں تو مر گئی، کھاؤ گے کس کے ہاتھ سے اماں تو مر گئی، پھر تو علی کے گھر میں قیامت بپا ہوئے، تازہ بلا میں آل نبی مبتلا ہوئے، ماتم پہ ماتم اور رضا پر رضا ہوئے، گل تھا رسول پاک پہ زہرا فدا ہوئی، سب رو رہے تھے بنتے رسول قدیر کو، بچوں کو ہوش تھا نہ جناب امیر کو، بچوں کو ہوش تھا نہ جناب امیر کو، شیر خدا تھے مضطر و مغموم ایک طرح، سر پیٹتی تھی زینب کلثوم ایک طرح، پکڑے تھے دل کو سید مسموم ایک طرح، بسمل تھے خاک پر شہ مظلوم ایک طرح، حیدر قریب آئے تو ایک خط نظر پڑا، تڑپے کچھ اس طرح کے امامہ اتر پڑا، تڑپے کچھ اس طرح کے امامہ اتر پڑا، حسب وصیت اپنے غسل و کفن دیا، ناگاہ بارگاہ میں یہ شور و غل ہوا، رخصت کرو کہ جاتی ہے احمد کی دل ربا، سبدین نے لپٹ کے کہا مصیبت، سبدین
मुसीबत, किस बात पर गरीबों से मुंह मोड़ कर चले, क्यों अम्मा जान किस पे हमें छोड़ कर चली, क्यों अम्मा जान किस पे हमें छोड़ कर चली। नाना का जिक्र रो के फिर एक बार करती जा, मातम रसूल का बदलेदार करती जा, फिर ताजा याद सैयद अबरार करती जा, छाती से फिर लगा के हमें प्यार करती जा, छाती से फिर लगा के हमें प्यार करती जा। ये सुनते ही दिखा दिए रुतबे रसूल के, निकले कफन से जनाबे बतूल के, निकले कफन से जनाबे बतूल के। बच्चों से यूं लिपट गई अहमद के दिलरुबा, जैसे बहन से लाशाए मजलूम करबला, नागा निदाए आए के है शाहे लापता, हशराएगा छुड़ाओ इन्हें बहरे किबरिया। बच्चों से अपने बिनते पैगंबर जुदा हुए, पर ज़ैनब अपने भाई से क्यों कर जुदा हुए, पर ज़ैनब अपने भाई से क्यों कर जुदा हुए। बच्चों से अपने बिनते पैगंबर जुदा हुए, पर ज़ैनब अपने भाई से क्यों कर जुदा हुए। बाबा को रोते रोते जो बावाज़े बुलंद सलावत, सहमे हुए हसन हुसैन पास आते हैं, दरवाजा नन्हे हाथों से मिलकर उठाते हैं, घबराइए न वादा कहते जाते हैं, उठता नहीं जो दर तो अली को बुलाते हैं। ज़हरा पुकारती थी वसीए रसूल को, ऐ इब्ने अम कहाँ हो बचाओ बतूल को। बावाज़े बुलंद सलावत। मोमिनीन, ये अयाम फातिहा का सिलसिला जारी उसारी है। ये 28 रबीउल अव्वल से जमादिउल अव्वल से जमादिउल सानी तक 2 जमादिउल सानी तक जारी सैर रहेगा। अगर चांद नजर ना आया 29 को तो फिर ये 5 रोज़ा मजलिस हो जाएगी। और मौलाना ठीक आपको गुज़ारिश से 7:30 मजलिस शुरू हो जाती है। तमाम मोमिनीन से टाइम का पाबंदी करने की इल्तमास है। हम शुक्रगुजार हैं जनाब मौलाना सैयद बशीर ज़ैदी ऑफ कराची से, उन्होंने हमें टाइम दिया। इनकी बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी, अपने मसरूफ़ टाइम से निकाला। इनके तारुफ के ये मोहताज नहीं, इतना ही काफ़ी है इनके लिए कि इनके सर पर अमामा आयतुल्लाह सिस्तानी साहब के हाथों से उन्होंने पहनाया। आप लोगों से मुल्तमिस हूँ कि कल भी टाइम से पहुँच आ जाएँ। मैं गुजारिश करूँगा जनाब मौलाना सैयद मुबश्शिर अली ज़ैदी साहब से वज़ीर मिंबर हो और फ़ज़ाइल मसाइब अहले बैत बयान फरमाएँ। इनकी आमद पर नारे